नाजरीन, पाकिस्तान में इलेक्शन की तारीख क्या है? पाकिस्तान एक इलेक्शन के ज़रिए ही वजूद में आया था। और जी हाँ, पाकिस्तान का जो मशरक़ी पाकिस्तान है, जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ था वो भी एक इलेक्शन के बाद ही हुआ था। और फिर जब भुट्टो को फांसी दी गई थी, भुट्टो का इक़्तिदार ख़त्म हुआ था, तो वो भी एक इलेक्शन के बाद ही हुआ था। और इसी तरह पाकिस्तान में अमरीतों में यानी कि आमिर जनरल ज़ियाउल हक, जनरल अयूब और जनरल मुशर्रफ के दौर में भी इलेक्शन हुए, तो वो कैसे थे। फिर जनरल अयूब ने जब मादर मिल्लत फातिमा जिन्नाह को शिकस्त दी थी, तो वो भी एक इलेक्शन था, वो कैसा इलेक्शन था। पाकिस्तान की तारीख में इलेक्शनों ने क्या किरदार अदा किया है, और उस पर पाकिस्तान के यानी कि उसके बाद आने वाली हुकूमतें कैसी थीं, और फिर पाकिस्तानी आवाम को इन सारे इलेक्शन से क्या मिला। जी हाँ, मैं हूं अब्दुल रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में, बल्कि पाकिस्तान 1946 के इलेक्शन के ज़रिए ही वजूद में आया था। और 1946 के इलेक्शन में जो मुस्लिम रहनुमाओं ने 69 सीटें हासिल की थी, यानी वो विन करके उसके बाद क़याम पाकिस्तान अमल में आया। और क़याम पाकिस्तान के बाद जो पहला इलेक्शन हुआ था वो पब्लिक का नहीं था, जनरल पब्लिक का इलेक्शन नहीं था, वो 1951 में हुआ था, जिसमें 197 सीटें मुस्लिम लीग और 143 सीटें यानी कि 197 में से 143 यानी 143 सीटें मुस्लिम लीग ने जीती थी, और मशरक़ी पाकिस्तान में 10 सीटें यानी कि वो हुई थी, और फिर मुस्लिम लीग का इक़्तिदार कायम हुआ था। वैसे भी मुस्लिम लीग ही हुक्मरान थी। और फिर 1955 में दस्तूर साज असम्बली का इलेक्शन हुआ, और फिर 1960 में नाजरीन सदारती इलेक्शन हुआ था, जिसमें बीडी यानी कि जो बल्दियाती मेंबर थे उनको ही अलाउ किया गया था कि वही इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, वही वोट कास्ट करेंगे। और उन्होंने ही अयूब खान को सदर मुंतखब किया था, और उन्होंने 75,883 वोट हासिल किए थे, जिसके बाद यानी कि वो सदर बने थे। और उसके बाद उन्हीं से ही अरकान असम्बली को, उन्हीं बीडी मेंबरों के इलेक्शन से ही 156 अरकान असम्बली को मुंतखब किया गया था, यानी वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं थे। उसके बाद 1965 में जब अयूब पर मुख्तलिफ यानी लोगों ने, जमातों ने सवालात उठाए कि आप फेक जनरल हैं या आप फेक प्रेसिडेंट हैं, तो उसके बाद नाजरीन उन्होंने मोहतरमा फातिमा जिन्नाह से इलेक्शन लड़ा, और वो भी एक धांधली के तहत धांधली ज़दा इलेक्शन था, जिसमें बीडी यानी बल्दियाती मेंबरान ने ही वोट डाले थे, और अयूब खान को 49,700 वोट और मोहतरमा फातिमा जिन्नाह को 28,345 वोट यानी हासिल हुए थे। और पाकिस्तान की तारीख में नाजरीन जो पहला इलेक्शन है, जी हाँ, जनरल पब्लिक का पहला इलेक्शन 1970 में ही कराया गया था, जिसमें जनरल याह्या खान इक़्तिदार में थे अयूब खान की हुकूमत के ख़ात्मे के बाद। और उनको एजेंसियों ने कहा था कि कोई भी जमात अक्सरियत में नहीं आएगी, तो लिहाजा आप ही मजबूत होंगे, आप ही सदर होंगे, लिहाजा इलेक्शन कराए जाए। तो इस खुश फहमी की वजह से उन्होंने इलेक्शन कराए, जिसमें यानी कि मशरक़ी पाकिस्तान ने अवामी लीग ने 160 सीटें, और मगरबी पाकिस्तान में पीपल पार्टी ने भुट्टो की क़यादत में 81 सीटें हासिल की थी। तो ये रिज़ल्ट यानी कि याह्या खान की तवक्कुआत के बरक्स था, जिस पर उन्होंने इलेक्शन को तस्लीम करने से इनकार कर दिया, और जिसके नतीजे में, महाजरे के नतीजे में ही पाकिस्तान दो लख्त हुआ था, मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया था। नाजरीन, उसके बाद 1977 के इलेक्शन जब 1977 के इलेक्शन आए, तो उस वक्त उन्होंने यानी कि भुट्टो ने बल्कि एक साल पहले ही इलेक्शन कराने का फैसला किया, क्योंकि उसे भी एजेंसियों ने कहा था कि आप जीत जाएंगे, जिसकी बिना पर उन्होंने यानी कि जब इलेक्शन हुए तो पीपी यानी कि 155 सीटें ले गई,
اور پی این اے جو اس کے خلاف اس کے سامنے اتحاد تھا 9 جماعتوں کا، انہوں نے صرف 36 سیٹیں حاصل کیں، اور اس کے بعد پی این اے نے یعنی کہ ان نتائج کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا، جس کے الیکشن کے یعنی دھاندلی کے بعد یا اپوزیشن کے تسلیم نہ کرنے کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگا دیا تھا، جو 11 سال تک جاری رہا تھا، اور بھٹو کو بھی محمد خان قصوری قتل کیس میں پھانسی کی سزا دے دی گئی تھی، اور بنیاد وہی الیکشن تھا جس سے وہ محاذرے شروع ہوئی۔ ناظرین، اس کے بعد 1985 میں جنرل ضیاء الحق نے جب اس پر سوالات انٹرنیشنل لیول پر عالمی دنیا میں اٹھانے شروع کیے گئے کہ جمہوریت نہیں ہے، تو انہوں نے غیر جماعتی الیکشن کرائے جس کا تمام سیاسی جماعتوں نے بائیکاٹ کیا تھا، اور جس کے نتیجے میں انہوں نے محمد خان جنیجو کو وزیر اعظم بنایا تھا۔ اور 88 میں جب ان کا طیارہ یعنی تباہ ہوا، اپنا وہ فضا میں ہی یعنی کہ وہ ہو گیا تھا، تباہ ہو گیا تھا، تو طیارہ حادثے کے نتیجے میں 1988 میں دوبارہ پھر الیکشن ہوئے ان کی ڈیتھ کے بعد۔ تو پھر ان کی کوشش تھی وہاں کی یعنی کہ ایک آئی جی آئی، جنرل حمید گل ڈی جی آئی ایس آئی تھے، انہوں نے آئی جی آئی بنائی تھی، آئی جے آئی، تو اس میں ان کا یہ تھا کہ پی پی کو روکا جائے، تو اس میں پی پی کو لے کر روکنے کی ان کی وہ کامیاب نہ ہو سکی، اور 93 ووٹ آئی جی آئی لے گئی، پی پی لے گئی، اور آئی جی آئی تقریباً 54 سیٹیں حاصل کر سکی، جس کے نتیجے میں بے نظیر بھٹو جو اس کی بیٹی تھی ذوالفقار علی بھٹو کی، وہ وزیر اعظم بن گئیں، اقتدار میں آئیں، لیکن یہ بھی قوتوں کو پسند نہیں آیا، اور انہوں نے صرف 20 ماہ بعد اسحاق خان جو پریزیڈنٹ پاکستان تھے اس کے ذریعے وہ حکومت 58(2)B کے ذریعے وہ حکومت گرا دی۔ 1990 میں پھر الیکشن ہوئے، جنرل اسلم بیگ اور جنرل اسد درانی نے پی پی مخالف سیاست دانوں میں ایک سکینڈل آیا تھا، مہران بینک سکینڈل، جس میں 14 کروڑ روپے تقسیم کیے گئے تھے، اور ان کی کوشش تھی کہ آئی جی آئی زیادہ سیٹیں لیں، اور لے بھی گئی تھی، 106 سیٹیں انہوں نے حاصل کی تھی، اور پی پی نے 44 سیٹیں حاصل کی، اور نواز شریف وزیر اعظم بن گئے تھے۔ ناظرین، 1990 میں نواز شریف وزیر اعظم بنے پہلی مرتبہ، تو اس کے بعد ناظرین یہ تقریباً 1997 تک ان کی حکومت رہی، اور 1997 میں فاروق لغاری نے 1993 میں جو ہے اسحاق نے حکومت ختم کر دی تھی، پھر بے نظیر حکمران بنی، 90 میں وزیر اعظم نواز شریف بنے تھے، 93 میں اسحاق خان نے حکومت ختم کر دی، پھر دوبارہ الیکشن ہوئے، اور اس الیکشن میں پاکستان پیپل پارٹی نے اکثریت حاصل کی اور بے نظیر وزیر اعظم بنی، اور پاکستان مسلم لیگ نون کو 73، اس وقت نون لیگ نہیں تھی، پاکستان مسلم لیگ تھی، اس کو 73 سیٹیں ملی تھیں، اور پی پی کو 99 سیٹیں ملی تھیں۔ اور ناظرین، پھر 1997 میں ضیاء الحق صدر فاروق لغاری نے حکومت پر کلہاڑا چلایا اور اپنی ہی جماعت کی حکومت کو ختم کر دیا تھا۔ پھر 97 کے الیکشن ہوئے، 1997 کے، اس میں نواز شریف 2/3 اکثریت سے سامنے آئے، پی پی کو صرف 18 سیٹیں مل سکی، اور مسلم لیگ 137 سیٹوں پر کامیاب ہوئی۔ تو اس کے بعد 1999 میں مشرف نے ہی ان کی حکومت کو چلتا کر دیا اور اقتدار پر قابض ہو گئے، لیکن عالمی دنیا کے خوف کی وجہ سے ان کو 2002 میں الیکشن کرانا پڑے، اور انہوں نے ایک نئی جماعت بنائی یعنی کیو لیگ، کاف لیگ، جس کو یہ ہے کہ 118 سیٹیں ملی، جس میں چودھری برادران یعنی کہ ان کو بھی ساتھ ملایا گیا، چودھری شجاعت، چودھری پرویز الہی کو 118 سیٹیں ملی، اور پی پی کو 81 سیٹیں صرف ملی۔ میر ظفر اللہ جمالی مرحوم کو وزیر اعظم بنایا گیا۔ تو اس کے بعد مشرف کا دور متنازع رہا۔ 2008 میں دوبارہ الیکشن ہوئے، مشرف کی وردی اتر چکی تھی، اور اس بار پی پی 128 سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ نون لیگ کے رہنما نواز شریف جلاوطن تھے، اور انہوں نے 54 سیٹیں لی، انہوں نے 91 سیٹیں لی، اور 54 سیٹیں کاف لیگ حاصل کر سکی۔ تو ناظرین، اسی طرح یعنی کہ ان الیکشن کے بعد 2008 کے الیکشن کے بعد پھر 2010
2013 में इलेक्शन हुए नाजरीन। 2013 के इलेक्शन में नून लीग ने इक़्तिदार हासिल किया, नून लीग ने नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने और 2018 तक और फिर उनको ये है कि पनामा केस में नवाज शरीफ की हुकूमत को गिरा दिया गया। 2018 में दोबारा इलेक्शन हुए और फिर कुव्वतों ने अपनी मर्ज़ी की हुकूमत, अपने मर्ज़ी के नताइज के लिए इमरान खान पीटीआई को ले आया गया और वो यानी कि उन्होंने अक्सरियत हासिल की, लेकिन उनकी हुकूमत भी चल नहीं पाई क्योंकि वो इत्तेहादी हुकूमत थी, मुतनाज़ा बहुत सारी यानी कि पॉलिसियाँ थीं जिसकी वजह से पीटीआई की हुकूमत नहीं चल पाई और फिर वो हुकूमत 2022 में ख़त्म हो गई। और फिर 2023 में निगरान जो 1 साल तक तकरीबन हुकूमत रही, अब 2024 में दोबारा इलेक्शन होने जा रहे हैं जिसमें एक तरफ मुस्लिम लीग नून है, एक तरफ पीपी है पाकिस्तान पीपल पार्टी और तीसरी तरफ पीटीआई के रहनुमा इमरान खान जेल में है और पकड़ धक्कड़ भी है। तो देखते हैं कि इस रिज़ल्ट का, इस इलेक्शन का, 2024 के इलेक्शन का क्या नतीजा निकलता है। पाकिस्तान भी एक इलेक्शन 1946 के इलेक्शन के नतीजे में आया था, पाकिस्तान वजूद में आया था। पाकिस्तान 2 लख्त भी यानी 1970 के इलेक्शन के ज़रिए हुआ और यानी भुट्टो को फांसी भी एक इलेक्शन के बाद दी गई। नाजरीन, इलेक्शन ने पाकिस्तानी तारीख़ में हमेशा ही अहमियत इख्तियार की है और उसका हर दौर में खमियाजा पाकिस्तानी अवाम ने ही भुगता है। नाजरीन, मैं हूँ अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी और आप देख रहे थे तारीख़नामा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।